बाप बेटे पाक रूह के नाम से आमीन। कादूस का दोस्त चंदा आसमानी बाप प्यार से बड़े खुदावन, इस दुनिया के खालिक और मालिक तू जो था, तू जो है, तू जो आने वाला है। प्यारे खुदा, मैं अपने सर दिल से, अपनी सारी जान से, अपनी सारी ताकत से, अपनी सारी अकल से तेरे पाक कदमों में गिर कर तुझको सजदा करता हूँ। प्यारे खुदावन, तेरा शुक्रगुजार हूँ इस कीमती और सुनहरी मौका के लिए जो तूने मेरी जिंदगी में इनायत किया। नहायत बुजुर्ग रहम करने वाले बाप, तू इत्थे तो सबनी थाई हाजिर है। मेरा ईमान है, मेरा यकीन है, मेरा भरोसा है, तू मेरी मिन्नत की आवाज़ सुनने वाला बाप आ। ते मैं तेरे अगे फरियाद करदा, मेरी मिन्नत की फरियाद सुन ते मेरे ते रहम कर, फजल कर, शुक्र और तारीफ हो जिंदे नहायत बुजुर्ग रहम करने वाले बाप का। ऐ प्यारे खुदा, मैं तेरा जिंदा पाक कलाम पढ़ने लगा हूँ। मेरे होंठों, मेरी गले, मेरी जुबान का जुमा लेके मैं तेरे जिंदा पाक कलाम के लफ्ज़ को अच्छे तरीके से पढ़ सकूँ, अच्छे तरीके से तेरी तारीफ हो और तमजीद और हमदो सना कर सकूँ। मांग लेते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावन यीशु मसीह के वसीला से, आमीन। खुदा उनका शुक्र हो। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, तौबा की सदा में खुश आमदीद। मैं आपका भाई बाबर मसीह आपके लिए हाजिर हूँ। तो मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम हो। खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदावंद आपकी निगहबानी और हिफाजत करे। खुदावंद आपको हर दुख से, हर मुसीबत से महफूज रखे। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज का जो हमारा उन्वान है, इसराइल के 12 कबीले आज कहाँ हैं, बाइबल की पेशगोई और उनका इंकशाफ। तो चलो ओ मेरे बहनों भाइयों, आज का कलाम मुक़द्दस देखते हैं और आज की इस वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो आप सबसे दरख्वास्त करता हूँ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट में आमीन लाजमी लिखें और इस वीडियो पैगाम को आगे तमाम बहनों भाइयों तक शेयर भी लाजमी किया करें। आप सबका मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ कि आप मेरी इतनी हौसला अफजाई करते हैं, मेरे साथ तावन करते हैं तो और खुदावंद के पाक कलाम को भी सुनते हैं। तो आप लोगों का बेहद शुक्रगुजार हूँ कि मेरे पैगाम को आप सराहते हैं। तो खुदावंद इस वसीले से आप सबको बड़ी बरकत देगा। खुदावंद आपके साथ हो। आज हम एक बहुत पुराने मगर नहायत हैरान कुन सवाल का जवाब तलाश करेंगे। इसराइल के 12 कबीले कहाँ गए? बाइबल में जिन 12 कबीलों का जिक्र किया वो आज भी कहाँ मौजूद हैं, और अगर हैं तो बाइबल हमें उनके बारे में क्या पेशगोई बताती है। आए इस रूहानी सफ़र का आगाज करते हैं। बाइबल के मुताबिक खुदा ने यकूब नबी का नाम इसराइल रखा। इनके 12 बेटे थे और इन्हीं से बनी इसराइल के 12 कबीले बने जे थे। रोबन, शमौन, लावी, यहूदा, अस्करन, जबलून, दान, नताफी, जादर, आशर, यूसुफ और बिन्यामीन। ये 12 कबीले मिलकर एक बड़ी कौम बने, बनी इसराइल। मगर वक्त गुजरने के साथ ये कौम भटक गई, जंगों और गुलामी में बिखर गई और फिर दुनिया भर में फैल गई। बाइबल में खुदा ने पहले ही ये बता दिया था कि अगर इसराइल खुदा के काम से बटेगा तो वो कौमों में बिखर जाएगा और ऐसा ही हुआ। बाइबल में खुदा ने पहले ही बताया था कि अगर इसराइल खुदा के काम से बटेगा तो वो कौमों में बिखर जाएगा और ऐसा ही हुआ। असूर और बाबल की हुकूमतों ने इसराइल पर हमला किया और उनके कई कबीले कैद होकर दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में फैल गए। बाइबल में लिखा है अतशना 28 बाब 64 आयत में, और ज़मीन के अंत तक तुझे बखेर दूंगा। लेकिन खुदा ने ये भी वादा किया, आखिरी दिनों में मैं अपने लोगों को वापस बुलाऊंगा। यिर्मयाह 23 बाब और 3 आयत। अब सवाल ये है, क्या वो कबीले आज भी मौजूद हैं? बाइबल के आलम कहते हैं कि ये कबीले मुकम्मल ख़त्म नहीं हुए बल्कि बिखर गए। कुछ यहूदा, लावी, बिन्यामीन के कबीले के लोग आज के यहूदी कहलाते हैं। बाकी 10 कबीले यूरोप, एशिया और मशरक वस्ता के इलाकों में बिखरे समझे जाते हैं। कुछ मुख्तलीन मानते हैं कि खुदा की मर्जी से इन कबीलों की तस्लीम
दुनिया के मुख्तलिफ कौमों में शामिल हो चुकी है। खुदा का मंसूबा ये था कि इसराइल के बेटे दुनिया के किनारे तक खुदा की रोशनी फैलाएंगे, लिहाजा इनका बिखर जाना भी खुदा की हिकमत का हिस्सा था। बाइबल कहती है कि आखिरी ज़माने में खुदा अपने बिछड़े हुए कबीलों को दोबारा जमा करेगा। यशायाह नबी उसका 11 बाब उसकी 12वीं आयत में लिखा है, वो ज़मीन के चारों कोनों में से मेरे लोगों को जमा करेंगे। ये वो वक्त होगा जब खुदा अपनी मखलूक को एक साथ लाएगा और उसके वादे पूरे होंगे। आज हम देख रहे हैं कि दुनिया में खुदा के कलाम की उगाही बढ़ रही है। लोग बाइबल पढ़ रहे हैं, खुदा की तरफ वापस लौट रहे हैं। ये इस बात की निशानी है कि खुदा का मंसूबा पूरा होने के करीब है। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, खुदा अपने वादों को कभी नहीं भूलता। वो अपने हर कबीले, हर कौम और हर इंसान से मोहब्बत रखता है। अगर हम भी खुदा के रास्ते पर चलें तो हम भी उसके वादों के हिस्सेदार बन जाएंगे। आए हम शुक्र करें उस खुदा का जो हमेशा वफादार है और अपनी मोहब्बत से हमें संभाले हुए है। खुदा हम सबको बरकत दे, आमीन। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज का कलाम मुकद्दस आप सब ने सुना, तो खुदावंद इस वसीले से हम सबको बड़ी बरकत दे। खुदावंद हमारे साथ हो। इस हवाले से हमको सीखना चाहिए कि हम अपने आप को तैयार कर लें कि ये जो निशानियां ज़ाहिर हो रही हैं वो खुदावंद के आने की निशानियां आ रही हैं। जो वाक़यात, जो हालात दुनिया में बने हुए हैं, इन निशानियों से ज़ाहिर होता है कि खुदावंद आने वाला है। खुदावंद हम सबको एक जगह इकट्ठे करने वाला है, क्योंकि हम तो नाचीज़ हैं, कुछ भी नहीं कर सकते, मगर समझ सोच सब कुछ खुदावंद हमको इनायत करता है। अपने उन वादों की तकमील करने वाला कादिर खुदा है। तो मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, आज हमको इन बातों का एहसास होना चाहिए कि अपने अंदर हम खुदावंद की हजूरी को महसूस करें और खुदावंद की तरफ लौटें, अपनी ज़िंदगी को बदलें, अपनी ज़िंदगी को बदल कर खुदावंद के पास आएं, खुदावंद से इकरार करें अपने गुनाहों का, अपनी खताओं का जो हमने की हैं, इकरार करके खुदावंद के पाक कदमों में आ जाएं। खुदावंद हमको जरूर माफ़ करेगा, हमको रहाई बख्शेगा। तो मेरे मोहतरम अजीज भाइयों, क्यों दूर बैठे हो खुदावंद से? क्यों उलझे हुए हो? क्यों दुखों में हो? क्यों परेशानियों में हो? ये आपकी सबसे बड़ी गलती खुदावंद की दूरी ज़ाहिर करती है कि हम मुख्तलिफ कामों में उलझे हुए हैं। हम खुदा को याद नहीं करते, हम खुदा को जगह नहीं देते अपने दरमियान, हम भूल चुके हैं। मगर खुदावंद हमको फिर भी आवाज दे रहा है, ऐ मेरे बच्चों वापस लौटो, मैं तुम्हें पुकार रहा हूं। तो हमको खुदावंद की आवाज सुननी चाहिए, हमको खुदावंद की बात माननी चाहिए। अगर हम खुदावंद की बात नहीं मानेंगे तो इसी तरह जलील होंगे, जहां भी और आगे भी। तो मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, मैं आप सबसे दरख्वास्त करता हूं कि आओ लौटें खुदावंद की तरफ और खुदावंद से इल्तिजा करें, खुदावंद से फरियाद करें, खुदावंद से दरख्वास्त करें कि हमारी गलतियों खुताओं को माफ़ कर। है प्यारे खुदावंद, हम तेरे पास लौटना चाहते हैं, हमारी गलतियां गुनाह हमें माफ़ कर दे, हमें हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल कर। ऐ मेहरबान खुदा, हम तेरे आगे मिन्नत करते हैं, अपने गुनाहों का सच्चे दिल से तेरे आगे इकरार करते हैं। मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, समझ जाएं, अभी वक्त है। खुदावंद आपको वक्त दे रहा है कि मेरे बंदे, मेरी कौम समझ जाए और मेरे हुक्मों की ताबेदारी मेरे पास वापस लौट आए। वापसी का जरिया हमारा सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह है, जिसने कहा क़यामत और ज़िंदगी मैं हूँ। तो मेरे मोहतरम अजीज बहनों भाइयों, जो क़यामत और ज़िंदगी का वारिस है, उसके पास हमको लौटने की ज़रूरत है। तो चलो ओ मेरे बहनों भाइयों, हम खुदावंद से अपने गुनाहों का सच्चे दिल से इकरार करें, इकरार करके और उनसे सच्ची तौबा करें
کہ آج سے اے خداوند ہم تیرے بیٹے اور بیٹیاں بننا چاہتے ہیں، تیرے آگے اپنے سب گناہوں کا اقرار کرتے ہیں، ان سے سچی توبہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو چلو او مل کر ہم خداوند کے آگے توبہ کا عمل پڑھیں اور اپنے اپنے گناہوں کا اقرار کریں۔ توبہ کا عمل۔ اے میرے خدا، میں اپنے سر دل سے پشیمان ہوں کہ میں نے تیری بے حد نیکی اور بزرگی کے خلاف گناہ کیا ہے۔ میں اپنے سب گناہوں سے نفرت کرتا ہوں کیونکہ تجھ کو ناخوش کرتے ہیں۔ اے میرے پیارے خداوند، تو جو پیار کی لائق ہے، مضبوطی سے ارادہ کرتا ہوں تیرے پاک فضل کی مدد سے تجھے ہرگز نرائی نہ کروں بلکہ گناہوں کی راہوں سے کنارہ کروں۔ آمین۔ اب ہم وہی دعا کریں گے جو خداوند نے اپنے پاک شاگردان سانو سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو بھی ہمارے قرض میں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت، جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے۔ آمین۔ سلام مریم پر فضل، خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں مبارک ہے، مبارک تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ اے مقدسہ مریم، خداوند کی ماں، ہم گناہ گاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت۔ آمین۔ خدا کی تمجید جلال باپ اور بیٹے روح القدس کا ہو، جیسے کہ ابتدا میں تھا اور ہمیشہ ہوگا۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، پاک روح کی شراکت اور رفاقت تمام مسیح کلیسیا کے اس گاؤں میں بسنے والوں کے، میرے پورے خاندان کے، اس کائنات کے، اس مخلوقات کے، اور ان تمام بہنوں بھائیوں کے جو اس ویڈیو پیغام کو سن رہے ہیں، ہمیشہ سے ہمیشہ تک ساتھ رہے۔ آمین۔ جلال باپ، بیٹے، پاک روح کے نام سے۔ آمین۔ اے مسیح رحم کر، اے پیارے خداوند رحم کر، اے مسیح رحم کر، اے پیارے خداوند رحم کر، ہماری اس وقت کی فریاد کو سن، اپنی حضوری میں قبول فرما۔ اے مہربان خدا، میں تیرا شکر کرتا ہوں پیارے خداوند، اس گزرے ہوئے وقت کے لیے پیارے خداوند، اور آج کے دن کے لیے پیارے خداوند کہ تو نے آج کا دن مجھے سلامت رکھا اور آج کی رات مجھے بخشی۔ میں تیرا نہایت ہی فروتنی سے شکر ادا کرتا ہوں ان نعمتوں کے لیے جو تو نے خاص کر آج ہم کو عنایت کی ہیں، اور اس رات کو بھی تیرے پاک ہاتھوں میں دیتا ہوں۔ ہماری نگاہ بانی اور حفاظت کر، اور صبح اٹھیں اور تیرے نام کو عزت اور جلال دیں پیارے خداوند۔ اے مہربان خدا، میں دعا کرتا ہوں پیارے خداوند، جو کوئی بہن بھائی، بزرگ، بیٹی، بیٹا بیمار ہے، کسی دکھ میں ہے، کسی پریشانی میں ہے، کسی تکلیف میں ہے، پیارے خداوند میں تیرے آگے التجا کرتا ہوں۔ اے مہربان خدا، ان کی دکھ کو، تکلیف کو، پریشانی کو، بیماری کو جھٹک دے پیارے خداوند۔ فتح تیرے نام میں ہے، فتح تیرے خون میں ہے، فتح تیرے زندہ پاک کلام میں ہے۔ اے مہربان خدا، تیرے آگے میری منت ہے، تیرے آگے میری فریاد ہے۔ اے مہربان خدا، کائنات پر رحم کر، اس مخلوقات پر رحم کر، مال تے جیاں تے ڈنگر تے رحم کر، بچی بچے تے رحم کر، ویری دشمن پر بھی رحم کر پیارے خداوند۔ اور دعا کرتا ہوں پیارے خداوند، میرے خاندان کے ساتھ ہو، میرے خاندان کی نگہبانی کر، حفاظت کر، میری فیملی کے ساتھ ہو، میرے بھائیوں بہنوں کے ساتھ ہو پیارے خداوند۔ ہم سب بہن بھائی ہیں جتنے بھی ہیں اس کائنات میں پیارے خداوند، تو نے جو یہ کائنات خلق کی ہے پیارے خداوند، سب تیرے بندے ہیں پیارے خداوند، تو نے ہی پیدا کیا ہے سب کو۔ اے مہربان خدا، میں سب کے لیے دعا گو ہوں پیارے خداوند، سب کی حفاظت کر، نگہبانی کر، اور اپنی مسیحی قوم کی حفاظت کر پیارے خداوند۔ اس وقت جہاں جہاں بھی ہو تیری حفاظت میں ہو۔ اے مہربان خدا رحم کر، میں اپنے اس گھرانے کو تیرے پاک ہاتھوں میں دیتا ہوں پیارے خداوند۔ میرے گھرانے کے ہر فرد کو ایک ایک خوشبو، تندرستی اور صحت دے، اے اور نیکی کے رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ اے مہربان خدا، دعا کرتا ہوں، اے مہربان خدا، جتنے بھی بہن بھائی اس ویڈیو پیغام کو سن رہے ہیں، اے مہربان خدا، اگر کوئی بیمار ہے، کسی دکھ میں ہے، کسی پریشانی میں ہے، تیرے یسوع نام کی طاقت سے، اے پیارے خدا، ان کی دکھ، ان کی پریشانی، ان کی مصیبت، بری سوچ، برے خیال تیرے یسوع نام کی طاقت سے دور چلے جائیں۔ رحم کر، فضل کر، شکر و تعریف ہو زندہ نہایت بزرگ رحم کرنے والے باپ کا۔ مانگ لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے، آمین۔ خداوند کا شکر ہو۔ میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آج کا یہ پیغام اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ میں آمین لازمی لکھیں، اور اس پیغام کو آگے دوسرے بہنوں بھائیوں تک بھی شیئر کریں۔ اس کے وسیلے سے خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے گا، خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند آپ کو ہمیشہ اپنی پناہ میں رکھے۔ تو میرے محترم عزیز بہنوں بھائیوں، آج کے لیے اتنا ہی، میری طرف سے بہت بہت سلام ہو۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔